ये अमल लोग पूछा करेंगे आपसे, हैं जी, पूछा करेंगे कि भाई क्या अमल करते हो, मेरी बहन क्या अमल करती हो, है जहां जाते हो तुम्हें रिज़्क और माल दौलत घेर लेता है। मैं कहता हूं आप करोड़ों रुपए मांगते हो तो अल्लाह देता है। लोग मिन्नत करके और कहेंगे कि आपको अल्लाह का वास्ता हमें ये अमल बता दो। लो जी दोस्तों, शुरू में मैं आपको एक बात बताऊं, ये मेरे हाथ में क्या है, ये देखें, ये मेरे हाथ में क्या है और ये क्या है जी, ये क्या है मेरे हाथ में, मुझे कमेंट में आपने बताना है। मैं आज आपको एक ऐसा अमल बताने लगा हूं कि ये टोपी है। अब अगर आप हमारी बहन है तो दुपट्टा ले लें, दुपट्टा, और ये कागज़ है, इस पर एक चीज़ लिखें और उसको पहन लें, या उस वक़्त पहने जब आप कारोबार में जा रहे हैं, किसी ज़ाहिर तकरीब में जा रहे हैं, किसी लोगों में जा रहे हैं। मैंने ये अमल एक बंदे को बताया था, यकीन करें कि उसके साथ क्या हुआ, आप हैरान रह जाओगे। और मैं ये हर उसको इजाज़त देता हूं जो ये वीडियो छोड़े बगैर, एक सेकंड भी छोड़े बगैर अमल करेगा, उसको इजाज़त है। जिसने आगे की ख़त्म। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैंने एक बंदे को ये अमल बताया, यकीन करें कि उसको एक ऐसी नौकरी मिली है जी, देख के गौर करें, उसको एक नौकरी मिली है 50,000 रुपया महीना है जी। और काम उसने क्या करना है कि जाता है और जो बंदे का वो कारोबार है, दुकान है या दफ्तर है, जो भी है, उसका काम है कि जाके दफ्तर में बैठ जाए बस। अब वजह को पूछे भाई क्यों, ये क्या जी, जाके बैठ जाए और 50,000 रुपये महीना ले ले। तो वजह इसकी ये है कि एक बार ऐसा हुआ कि वो उस बंदे के पास गया, काम इसका इतना नहीं था, कोई काम होगी, कोई चीज़ खरीदनी होगी। जब वो गया ना तो कोई ऐसे कस्टमर उसके पास आए, उस मालिक को एक दिन में 2 लाख रुपया बचा। फिर कुदरती बात है 15-20 दिन बाद फिर कोई काम पड़ा गया, फिर वहाँ पर रश पड़ गया उस दुकानदार के पास, या जो भी उसका कारोबार था, प्रॉपर्टी का था या कोई और कोई बिजनेस था। यानी 3-4 बार जब इस तरह हुआ ना, एक दिन उस मालिक को बैठे बैठे ख्याल आया कि यार ये बंदा आता है तो अब मुझे लाखों रुपए फायदा हो जाता है, वजह क्या है। अच्छा जी, अब उसने तजर्बा करने के लिए उस बंदे को दोबारा बुलाया कि भाई आपका ये मसला है, ये आपने मुझे पैसे ज़्यादा दे दिए थे, मैं आपको वापस करना चाहता हूँ, आप आएँ। अब ये बहाना था उसका, पैसे उसको ज़्यादा नहीं मिले थे। अब उस बंदे को जब उसने बुलाया, उसने कहा बैठे, मैं चाय मंगाता हूँ, तो मैं देखता हूँ कॉपी में आपने कुछ पैसे मुझे ज़्यादा दिए हैं, तो ये मतलब है मैं आपको वापस कर दूंगा। अपने मुलाजिम को भेजा, जाओ भाई चाय ले आओ। ये बंदा बैठ गया। जब ये बंदा बैठा ना, दोबारा उसकी दुकान पर या उसका जो कारोबार की जगह थी, ऐसा रश पड़ा कि 3 लाख रुपए बच गया। अब सरकार इसको समझ आ गई कि ये बंदा बरकतों वाला है जी। अब क्या था जी, जब ये मतलब है उसको बहाने से कोई 500 रुपया वापस कर दिया, ये ले भाई तूने ज़्यादा दे दिया था। अब कुछ ना कुछ बहाना तो उसने डालना था, इस तजर्बे के लिए बुलाया था इसने कि भाई देखूं वाकई काम होता है, तो वाकई उसको काम हुआ। फिर एक दिन उससे पूछा तू क्या करता है, कहने लगा बस कुछ नहीं, हाँ कभी कमी मुझे नहीं हुई। वो बंदा पता क्या कहता है कि मुझे कोई ना कोई जरिया, मेरे बहन भाई काम कर देते हैं, वलदैन करते हैं, मैं बस घर के काम ही करता हूँ। इसने कहा कि आप ऐसा किया करें, मेरे दुकान पर जो पहला टाइम है ना, सुबह 7 बजे से लेके दिन के 2 बजे तक, बस ये 5-7 घंटे 4 घंटे बैठा करें, आपको 50,000 रुपये महीना दूंगा। ये बंदा बड़ा हैरान हुआ, ये क्या वजह। तो ठीक हो गया जी, अब उसको 50,000 कई महीने मिलता रहा। फिर एक दिन वो बंदा भी सोचने पर मजबूर हुआ कि क्या वजह है। फिर इस बंदे ने भी इसको पूछा कि यार ये वजह है कि मैंने तुझे रखा है कि भाई तू जब मेरी दुकान पर आता है रश पड़ जाते हैं। जब ये बंदे ने, मालिक ने कहा ना कि रश पड़ जाते हैं, तो उस बंदे को समझ आ गई कि मैं ये अमल करता हूं इसलिए, है जी। हाय हाय हाय। तो वो अमल आपको बताना चाहता हूं कि आपके पास एक टोपी है ना, मिसाल ये देखें मैंने टोपी उठाई हुई है, ये मैं पहनता हुई कई बार आपने देखी होगी, और एक कागज, ये अमल आपको बताता हूं, है जी। अगर आप हमारी बहन है, दुपट्टे में आप ये अमल कर सकती हैं इंशाअल्लाह ताला। जहां जाओगे रिज़्क आपकी तरफ भागेगा, इज्जत आपकी तरफ भागेगी, दौलत आपकी तरफ भागेगी। मैं कहता हूं कि लाखों करोड़ों का उस बंदे को फायदा हुआ जिसने इसको रख लिया था। तो इसने पूछा ना कि भाई क्या वजह है, तो इसने फिर जो वजह बताई ना, तो वो बंदा भी हैरान रह गया। अपनी जो उंगलियां इस तरह दांतों में उसने दबा ली कि भाई वाह, इस तरह भी होता है। तो अमल वो मैंने ही उसे बताया था, है जी। अब
اپنے پیٹ سے بھی پردہ اٹھا دوں نا کہ عمل میں نے ہی اسے دیا تھا، بلکہ لکھ کر بھی میں نے دیا تھا. لیکن آپ کو بتاتا ہوں، ایک لائک کر دیں اور ایک کمنٹ کریں، اپنا اور اپنے شہر کا نام بتائیں. آپ کو اجازت ہے. دوستو یہ کاغذ ہے میرے پاس جو میں بھی آپ کو دکھا رہا تھا. اگر آپ مرد ہیں تو ٹوپی لے لیں، کوئی رنگ کی ہو، یہ نہیں کہ اسی طرح کی کوئی لینی ہے. ٹوپی لے لیں. اگر آپ خاتون ہیں تو مطلب ہے آپ کو دوپٹے میں ہی عمل کرنا ہے. یہ دیکھیں کاغذ ہے آپ کے پاس، کاغذ ہونا چاہیے. اب سرکار جب آپ عمل کرنے لگے نا، اس کاغذ کو خوشبو لگائیں. یعنی جتنا بھی مطلب ہے کہ آپ کو ضرورت ہے لکھائی جو کرنی ہے، اس پر کیا آپ نے لکھنا ہے. ایک چیز آپ کو بتانے لگا ہوں. آپ نے اس پر لکھنا ہے، یعنی کہ پہلے آپ نے 5000 مرتبہ پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. 5000 مرتبہ پڑھنا ہے. 5000 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے اس کو خوشبو لگا کے کاغذ کو خشک کر دینا ہے. ظاہر ہے خوشبو تھوڑی سی لیکوڈ ہوتی ہے، گیلی ہوتی ہے، تو خشک کر لینا ہے. خوشبو لگا کے اس پر لکھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ لکھا ہوا آ رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ. ایک بار یعنی ایک بار بسم اللہ لکھ کے اس کو آپ نے فولڈ کرنا ہے. اور یاد رکھیے یہ عمل آپ نے یعنی غسل کر کے کرنا ہے، یعنی فل غسل، فرضی غسل جسے کہتے ہیں، جس میں وضو بھی شامل ہوتا ہے. اس پر بسم اللہ لکھ کر اپنی ایک ٹوپی لے لیں، کوئی بھی آپ نے پسند کیا ہے جس طرح بھی. اس میں یہ دیکھیں اس طرح یہ میں نے رکھا ہے نا، سوئی دھاگے سے سی لیں، یا اگر دوپٹہ ہے اس میں سی لیں. یہ کاغذ تو میں نے بہت بڑا اٹھایا ہوا ہے نا، آپ نے چھوٹا سا کاغذ لے لینا. یعنی کہ یہ دیکھیں کتنا سا کاغذ آپ لے سکتے ہیں. یہ دیکھیں یہ اتنا کاغذ آپ لے سکتے ہیں. اس پر بسم اللہ لکھیں اور اپنے دوپٹے میں لگا لیں. جب بھی کوئی آپ مثال آپ گھر میں ایک خاتون ہے، وہ کپڑے ہی سیتی ہے یا پارلر ہی اس نے چلا رکھا ہے یا کوئی بھی کام ہے، جب آپ اپنا کاروبار کر رہے ہوں یا مثال خواتین جو ہیں کھانا پکا رہی ہوں، تو یہ اوپر لے لیں انشاءاللہ تعالی دوپٹہ. اور مرد حضرات اپنے کاروباروں پر یہ اس طرح کی ٹوپی یا کچھ بھی رکھ سکتے ہیں. یعنی یہ بسم اللہ جب کاغذ ہے آپ کے سر پر رہنا چاہیے. انشاءاللہ لکھنے کے سے پہلے 5000 مرتبہ بسم اللہ پڑھیں اور پھر لکھیں. انشاءاللہ تعالی روزی روٹی پیسہ عزت خود آپ اسی دن پہلے دن دیکھو گے. لیکن اجازت اس کو ہے. اجازت میں بسم اللہ کا عمل ہوں، یاد رکھیے گا. بسم اللہ تو میرے رب کی ہے، پتہ ہے مجھے، لیکن میں نے لاکھوں مرتبہ پڑھی ہوئی ہے. اس کو ہی اجازت ہے جو ویڈیو نہ چھوڑے گا اور 5000 بار بسم اللہ پڑھے گا، اس کو یہ زکوٰۃ ادا ہوگی. اگر آپ نے ذرا سی بھی آگے کر دی نا تو پھر میں نہیں اجازت دیتا، ختم ہوگی بات. پھر آپ بے شک کریں، اللہ آپ کو کامیاب بھی بے شک کرے، اللہ کرے آپ کو، میں دعا کرتا ہوں، لیکن میری طرف سے اجازت نہیں ہے. ٹھیک ہے جی، عمل یہ کریں، زندگی میں کامیابیاں آپ کے مقدر کو اس طرح چومیں گی. جی بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں اس دعا کے ساتھ کہ آپ اس پر عمل کریں گے اور انشاءاللہ لوگ آپ سے پوچھا کریں گے، لوگ او بھائی کیا تم کرتے ہو. ہم جاتے ہیں، ہمیں تو ہم کسی مثال کسی دعوت میں آپ چلے گئے، آپ چلا گئے، آپ کے کزن چلا گئے، تو ہو سکتا ہے مہمان جو آپ بن کے گئے، میزبان آپ کی زیادہ آؤ بھگت کرے، بھائی آئیں جی بیٹھے جی، دوسرے کو دیکھے ہی نا، تو وہ حیران رہ جائے گا، یار میں تو زیادہ قریبی ہوں اس کا ہے جی، یہ تو میرا مطلب کزن ہے تو میں تو اس کا بہنوئی لگتا ہوں، پھر بھی مجھے نہیں پوچھتا کیا وجہ. تو وہی وجہ ہوگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھے اور ٹوپی میں لگا لیں انشاءاللہ تعالی. اور کسی خاص کام میں جاتے وقت بھی وہ ٹوپی پہنیں، دیکھیں کیسے کامیابیاں آپ کا مقدر بنتی ہیں. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.